चलो। यजीद ने जब अमर बिन साद को मदीना से कोफा की जानिब उबैदुल्लाह बिन जियाद के पास रवाना होने का हुक्म दिया तो अमर बिन साद की जगह फिर वलीद बिन उतबा को मदीना का आमिल बनाकर भेज दिया था। यही वलीद बिन उतबा आमिल मदीना था जिसने अब्दुल्ला बिन जाफर की फरमाइश से एक तहरीर इस अमर की लिख दी थी कि अगर हुसैन मदीना में आ जाए तो उनको अमान है। ये तहरीर अपने खत के साथ उबैदुल्ला बिन जाफर ने हुसैन के पास अपने बेटों ओन और मोहम्मद के हाथ भेजी थी। जब वो कोफा जा रहे थे, मक्का से यजीद की हुकूमत टूट चुकी थी। वहाँ अब्दुल्ला बिन जुबैर हुक्मरान थे। जब हुसैन के शहीद होने की खबर मक्का पहुंची तो उबैदुल्ला बिन जुबैर ने लोगों को जमा करके एक तकरीर की और कहा कि लोगों, दुनिया में इराक के दो आदमियों से बुरे कहीं के आदमी नहीं है और इराकियों में सबसे बदतर कूफी लोग हैं। उन्होंने बार बार खतूत भेजकर बाइसरात हुसैन को बुलाया और उनकी खिलाफत के लिए बैत की, लेकिन जब इब्न जियाद कूफा में आया तो उसके गिर्द जमा हो गए और हुसैन को, जो नमाज गुजार और रोजादार, कुरान ख्वाह और हर तरह मुस्तहिक खिलाफत थे, कत्ल कर दिया और जरा भी अल्लाह का खौफ न किया। ये कहकर उबैदुल्लाह बिन जुबैर रो पड़े। लोगों ने कहा कि अब आपसे बढ़कर कोई मुस्तहिक खिलाफत नहीं है। आप हाथ बढ़ाए, आपके हाथ पर बैत करते हैं और आपको खलीफा वक्त मानते हैं। चुनांचे तमाम अहले मक्का ने उबैदुल्लाह बिन जुबैर के हाथ पर बैत की। बैत खिलाफ की ये खबर यजीद को पहुंची तो उसने एक चांदी की जंजीर बनवा कर दो आदमियों के हाथ वलीद बिन उतबा के पास मदीना में भेजी और लिखा कि उबैदुल्लाह बिन जुबैर के गले में ये जंजीर डालकर और मक्का से गिरफ्तार करके मेरे पास भेजो। लेकिन बाद में वो अपनी इस हरकत पर खुद ही मुतासिफ हुआ क्योंकि वो जानता था कि अब्दुल्ला बिन जुबैर आसानी से अपने गले में जंजीर डलवाने वाले नहीं है। चुनांचे वलीद बिन उतबा ने इस हुक्म की कोई तामील नहीं की। यजीद भी सोचता रहा कि किस तरह उबैदुल्लाह बिन जुबैर को काबू में लाया जाए और खाना काबा की हुर्मत को भी कष्ट खून से नुकसान पहुंचाया जाए। माह जुल्हज्जा सन 61 हिजरी में हज के लिए मक्का में इतराफ व जवानिब से लोग आने शुरू हो गए। यजीद की तरफ से वलीद बिन उतबा आमिल मदीना हज व अमीर होकर मक्का में हो गया। इधर अब्दुल्ला बिन जुबैर जुदा अमीर हज थे, मगर दोनों ने जुदा जुदा अपने ग्रोह के साथ हज किया और किसी ने किसी की मुखालफत न की। वलीद बिन उतबा ने ऐसी तदबीर शुरू कर दी कि किसी तरह अब्दुल्ला बिन जुबैर को गिरफ्तार करके यजीद की खुशनुदी हासिल कर सके। सर, ये हज करने भी गए थे और फिर भी इनके दिलों में वो बस था। हाँ, ये था ना ये। उबैदुल्लाह बिन जुबैर वलीद के इरादों से वाकिफ होकर उन्होंने याम हज के बाद मुतमईन होकर यजीद को खत लिखा कि वलीद अगर तेरा चचा ज़ात भाई है लेकिन बहुत ही बेवकूफ़ है और अपनी बेवकूफ़ी से कामों को तबाह कर है। मुनासिब ये है कि किसी दूसरे को मदीना का आमिल बना। इस खत के पढ़ने से यजीद बहुत मुतासिर हुआ। उसने समझा कि अब्दुल्ला बिन जुबैर का दिल मेरी तरफ से साफ है और वो हरगिज मेरे खिलाफ नहीं। उससे बेशतर चूंकि मरवान बिन हकम भी वलीद की शिकायत भी उसने में उस किस्म के अल्फाज लिख चुका था, इसलिए अब्दुल्ला बिन जुबैर के इस खत की निस्बत यजीद को किसी बदगुमानी का मौका नहीं मिल सकता था। लिहाजा उसने फौरन वलीद बिन उतबा को माजूल करके इस जगह अपने दूसरे चचाजाद भाई उस्मान बिन मोहम्मद अबी बिन सुफियान को मदीना का हाकिम बनाकर भेज दिया। उस्मान बिन मोहम्मद ने मदीना में आकर मेखवारी शुरू कर दी, जिससे लोग बहुत नाखुश और बददिल हुए। उस्मान मुहर्रम सन 62 हिजरी में मदीना का आमिल मुकर्रर होकर आया। चंद रोज के बाद इसने शुरफाए मदीना में से 10 शख्स इंतखाब करके यजीद के पास दिमिश्क की जानिब भेजे। इस वक्त ने मंजर बिन जुबैर और अब्दुल्ला बिन हंजला, अब्दुल्ला बिन अमर बिन हिफ्स बिन मुगैरा भी शामिल थे। ये लोग जब दमिश्क में पहुंचे तो यजीद ने उनकी खूब खातिरदारी की और वल जिक्र दोनों शख्सों को 1-1 लाख रुपए और बाकी 8 शख्स को 10-10 हजार दरहम इनाम के देकर रुखसत किया। उन्होंने दमिश्क में यजीद को भी गाने बजाने की महफिलें बर्पा करने और खिलाफत शरह कामों में मसरूफ देखा। वापसी में सब ने इरादा किया कि यजीद की खिलाफत के खिलाफ कोशिश करनी चाहिए। दमिश्क से जो 9 शख्स तो मदीना की तरफ वापस आए थे और एक शख्स मंजर बिन जुबैर कूफा की तरफ चले गए थे कि अब्दुल्ला बिन जियाद और मंजर बिन जुबैर के दरमियान दोस्ती थी। उन्होंने उबैदुल्ला की मुलाकात के लिए कूफा का अज़्म किया था। जब अब्दुल्ला बिन हंजला माहमराइयों के मदीना में आए तो लोग हालात मालूम करने की हर से उनके गिर्द जमा हुए। ठीक है, अब खिलाफत खिलाफत यजीद की मुखालफत कहाँ से शुरू हुई थी? हाँ, अब यही पढ़ो। अब्दुल्ला ने कहा कि यजीद हरगिज़ मुस्तहिक खिलाफत नहीं, क्योंकि वो खिलाफ शरअ कामों में मसरूफ देखा जाता है। इसके मुसलमान होने में भी कलाम है, इससे तो मुसलमानों को जिहाद करना चाहिए। अहले मदीना ने कहा कि हमने तो सुना है यजीद ने आपको खूब इनाम व इकराम दिया है। अब्दुल्ला ने कहा हमने इसलिए कबूल कर लिया कि हमें मुकाबले की ताकत न थी। इन बातों को सुनकर लोग यजीद से बेहद मुंतफिर हो गए। अब्दुल्ला बिन हंजला ने तजवीज़ पेश की कि यजीद को माजूल कर दिया जाए।
عبداللہ بن چنانچہ قریش نے عبداللہ بن متی اور انصار نے عبداللہ بن حنظلہ کو اپنا اپنا سردار منتخب کر کے یزید کی خلافت و حکومت کا انکار کیا۔ عثمان و محمد مروان بن حکم کی حویلی میں پناہ گزین ہوئے۔ اہل مدینہ نے تمام بنو امیہ کو جو ان کے ہاتھ آئے گرفتار ہاں جی، قید کر لیا۔ یہ وہ والی بات ہے۔ اس وقت جو تھے نا مروان بن الحکم اور یہ عبد الملک بن مروان جو مروان کا بیٹا تھا، یہ اس وقت بیمار بھی تھا۔ یہ چونکہ مدینہ منورہ میں تھے، چنانچہ اہل مدینہ نے ان کو قید کر لیا۔ جب ان کو پتہ چل گیا اور یہ بیعت کرنے کی انہوں نے ان کی خلافت کی خلاف بغاوت کی آواز بھی اٹھائی کہ یزید کی خلافت کو ہم نہیں مانتے، تب جو ہے نا انہوں نے فوج بھیجی، 10,000 شامیہ فوج بھیجے، کس نے؟ یزید نے، اور انہوں نے مدینہ پر حملہ کیا تھا، کیونکہ انہوں نے بہت سے شامی کو یہاں یہ رامال بھی بنایا تھا۔ جی اہل مدینہ نے تمام بنو امیہ کو جو ان کے ہاتھ آئے گرفتار و قید کر لی، صرف مروان کے بیٹے عبد الملک کو جو حضرت سید بن المسیب فقیہ مدینہ کی خدمت میں ہمہ وقت موجود رہتا اور مسجد سے باہر نکلتا تھا، کب باہر نکلتا تھا اور بہت ہی عابد، زاہد اور نیک سمجھا جاتا تھا، کچھ نہیں کہا۔ ان حالات کی اطلاع بنو امیہ نے یزید کے پاس دمشق پہنچائی۔ یزید نے فوراً ایک خط عبیداللہ بن زیاد کو لکھا کہ منظر بن زبیر تمہارے پاس کوفہ میں گیا ہوا ہے، فوراً اس کو گرفتار کر کے قید رکھو اور مدینہ کی طرف ہرگز نہ جانے دو۔ عبیداللہ بن زیاد چونکہ یزید سے خوش نہ تھا، کیونکہ اس کی کوئی قدردانی اور عزت افزائی قتل حسین کے صلہ میں یزید نے نہیں کی تھی، لہذا اس نے منظر کو فوراً مدینہ کی طرف رخصت کر دیا اور یزید کو لکھ دیا کہ آپ کا خط آنے سے پہلے منظر مدینہ کی طرف روانہ ہو چکا تھا۔ منظر نے مدینہ میں پہنچ کر عبداللہ بن حنظلہ اور عبداللہ بن متی سے کہا کہ تم کو چاہیے کہ علی بن حسین امام زین العابدین کے ہاتھ پر بیعت خلافت کرو۔ چنانچہ یہ سب مل کر علی بن حسین کے پاس گئے۔ انہوں نے صاف انکار کیا اور کہا کہ میرے باپ اور دادا دونوں نے خلافت کے حصول کی کوشش میں اپنی جانیں گنوائی، میں اب ہرگز ایسے خطرناک کام کی جرات نہیں کر سکتا، میں اپنے آپ کو قتل کرانا پسند نہیں کر سکتا۔ یہ کہہ کر وہ مدینہ سے باہر ایک موضع میں چلے گئے۔ مروان جو ماہ دیگر بنی امیہ اپنی حویلی میں قید تھا، اس نے عبد الملک کے ہاتھ علی بن حسین کے پاس کہلوا بھجوایا کہ آپ نے جو کچھ کیا بہت ہی اچھا کیا، ہم اس قدر امداد کے اور خواہاں ہیں، ہمارے پاس کسی اموال اور اہل عیال جن کی اس جگہ گنجائش نہیں ہے، آپ کے پاس بھجوائے دیتے ہیں، آپ ان کی حفاظت کریں۔ علی بن حسین نے اس کو منظور کر لیا اور مروان بن حکم نے رات کی تاریکی میں پوشیدہ طور پر اپنے اہل عیال اور قیمتی اموال علی بن حسین کے پاس اس کے گاؤں میں بھیج دیے۔ علی بن حسین نے مدینہ کے حالات یزید کو لکھ کر بھیجے اور اپنی نسبت لکھا کہ میں آپ کا وفادار ہوں اور بنو امیہ کی حمایت و حفاظت میں ممکن کوشش بجا لا رہا ہوں۔ یزید نے مدینہ کے حالات سے واقف ہو کر نعمان بن بشیر انصاری کو بلا کر کہا کہ تم مدینہ جا کر لوگوں کو سمجھاؤ کہ ان حرکات سے باز رہو اور مدینہ میں کشف و خون کے امکانات پیدا نہ کریں۔ نیز عبداللہ بن اللہ کو بھی نصیحت کرو کہ تم یزید کے پاس گئے اور وہاں سے انعام و اکرام حاصل کر کے خوش و خرم رخصت ہوئے، لیکن مدینہ میں آ کر یزید کے مخالف بن گئے اور بیعت نص کر کے یزید پر کفر کا فتویٰ لگا کر لوگوں کو برانگیختہ کیا۔ برا بلا برانگیز یہ کوئی مردانگی اور دانائی کا کام نہیں کیا۔ علی بن حسین امام زین العابدین سے مل کر میری طرف سے پیغام پہنچاؤ کہ تمہاری وفاداری و کارگزاری کی ضرور قدر کی جائے گی۔ بنو امیہ سے